बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम आपको मरियम सफदर के पीछे वो भी सलाखों के पीछे क्यों नहीं है? गरीदा फरूकी और मनीफ फारूक की खुली मुनाफिकत पकड़े जाने पर आप कह रहे हैं खान साहब ने इस पे गोया तहफ्फुज़ात का इज़हार किया कि बेरहम सलूक के बाद गरीदा की दर्द भरी इल्तिजा और औरत कार्ड के इस्तेमाल पर इस पर दिलचस्प मज़ाहिया और बेरहम छतरोली तबसरे दिखाएंगे। वीडियो में सबसे पहले स्क्रीन पर ये शख्स देखें। ये वही है जो कहता है कि हमारी करप्शन पर परेशान ना हो। बहुत से मुल्क ऐसे भी हैं जो करप्शन करने के बाद भी तरक्की कर लेते हैं कि जिन्होंने हमारी जितनी करप्शन के बावजूद तरक्की कर ली। इस लंडे के अरस्तू के नाम से मशहूर एहसन इकबाल का दुख सुने। जैसे सलीम साफी को शिकायत है कि खान ने इसे कमीना कहा था। कुछ ऐसी ही परेशानी का सामना इस अरस्तू को भी है। कहा इमरान खान ने मेरा नाम लेकर सबके सामने कहा था कि एहसन इकबाल तुम चोर हो, डाकू हो। मेरा नाम लेकर कहा था कि एहसन इकबाल तुम डाकू हो। इस पर अवाम का जवाब सुने। लोगों की आवाज जब अरस्तू के कानों में पड़ी तो गुस्से से तकरीर रोककर मजमे की तरफ देखने लगे, जैसे कह रहे हो जिस तरह करप्शन से तरक्की हो सकती है इसी तरह शिफाफ इलेक्शन बंदे उठाकर भी हो सकते हैं। मुझसे बच कर रहो। नून लीगी दानियाल अजीज को ही सुन लें। रोज के जो है 8-10 लोगों को जाके डोर नॉकिंग करते हैं, उनको डराते हैं, धमकाते हैं। एहसन इकबाल साहब को जो है ना वोट दें। मरियम मनीफ फारूक और गरीदा की चीखें क्यों निकली, ये देखने से पहले जान लें कि इमरान खान ने तहाइफ कानूनी तौर पर कीमत अदा करने के बाद लिए थे और इन तहाइफ को बेचकर पैसा मुफाद आमा पर लगाया गया था। अवाम के लिए सड़क तक बनवा दी थी। इसके बावजूद सजा दी गई। जबकि दूसरी तरफ तोशा खाना से मरियम सफदर, नवाज शरीफ, शहबाज और जरदारी अरबों रुपए की गाड़ियां तक ले उड़े, वो भी कीमत के बगैर। जबकि कानून के मुताबिक गाड़ियां खरीदी ही नहीं जा सकती। और इसमें दिलचस्प बात यह है कि किसी नून लीगी या पीपल्स पार्टी वाले ने आज तक नहीं कहा कि उन्होंने ये चीजें कीमत अदा करने के बाद ली हैं या नहीं ली। मरियम को ही सुन लें। गाड़ी अलाउड नहीं थी उस वक्त, गाड़ी अलाउड नहीं थी। एक सेकंड जरा इसको काटे। सबको भी नहीं डाल। अब नहीं पता, मैं फैक्ट्स एंड फिगर्स चेक जरूर आप चेक करके बताऊंगी। लेकिन मरियम ने आज तक चेक नहीं किया कि इसने और इसके वालिद ने बगैर पैसों के गाड़ियां ली थी या नहीं। पटवारियों से भी सवाल करें कि आखिर कोई इन असल चोरों को क्यों नहीं पकड़ता, तो एक ही जवाब मिलता है कि साडी गल हो गई है। इलेक्शन बयानिया बनाने के लिए बुशरा बीबी को हाउस अरेस्ट कर लिया गया। बुशरा बीबी को एक कमरे तक महदूद करने के बाद, मुलाजमीन को भगाने के बाद पूरे घर पर कब्जा कर लिया गया है। गरीदा फरूकी और मनीफ फारूक जैसे लिफाफे पैर जोड़कर सफेद झूठ बोलते रहे कि इमरान खान ने दरख्वास्त दी है कि बुशरा बीबी को हाउस अरेस्ट किया जाए। तबसरों से पहले मरियम, गरीदा और मनीफ फारूक के बयान देख लें। अगवा शुदा लोगों का इंटरव्यू करने वाले मुनीफ फारूक का ये ट्वीट देखें। कहा ये रहम दिली किसी ने मियां नवाज शरीफ की बेटी और आसिफ जरदारी की बहन से क्यों नहीं की थी, जबकि गरीदा ने तो गलीज किस्म की शायरी ही कर दी। तवक्को के ऐन मुताबिक मरियम सफदर की सारी तकरीर बुशरा बीबी के हाउस अरेस्ट पर थी। गरीदा और मनीफ फारूक जैसे लिफाफों के दिए गए बयानिए के ऐन मुताबिक थी। कहा 9 मई की वजह से खवातीन सलाखों के पीछे हैं, तो एक खातून सलाखों के पीछे क्यों नहीं। मैंने सहूलतें बिल्कुल भी नहीं ली थी। मनीफ फारूक और मरियम को जवाब देते हुए समरीना हाशमी ने लिखा, तो वो क्या था जो 4 दिन सजा काट कर मरियम नवाज अपने बाप की खिदमत के लिए जमानत पर बाहर आ गई थी। फिर सालों तक अपने रायविंड महल में रही। फिर लंदन और स्विट्जरलैंड अपनी शक्ल से ही कराने चली गई। सजा के बावजूद घूम रही थी। और अब्बा जी नवाज शरीफ 50 रुपए के स्टाम्प पेपर पर लंदन चले गए। जेल में जितने दिन रहे SHO के कमरे में नहारी पाए खाते रहे, बाकी दिन अस्पतालों में रहे। एक मर्तबा तो गायनी वार्ड की प्रोफेसर के कमरे में बिस्तर लगा लिया था। बादाम खाओ, तुम्हारी याददाश्त खराब है। मनीफ फारूक को एंकर इमरान रियाज खान ने जवाब दिया, मौजूदा हुक्मरानों को खवातीन और इनकी इज्जत का कितना एहतराम है, ये सब कौम गुज़श्ता 2 सालों से देख रही है। इमरान खान का बनी गाला वाला घर टेक ओवर कर लिया गया है और घर के मुलाजमीन तमाम अमला निकाल दिया गया। बुशरा बीबी को एक कमरे से बाहर कदम रखने की इजाजत नहीं। ये सब कुछ एक खास बयानिया बनाने के लिए किया जा रहा है। क्लिप देखें।
sound decision of the آپ کہہ رہے ہیں خان صاحب نے اس پہ گویا تحفظات کا اظہار کیا کہ یہ غلط بات ہے، کیوں ہاؤزر انہوں نے رکھا کہا گیا؟ جی بالکل انہوں نے کہا غلط بات. غریدہ فروقی کی گھٹیا شاعری اور جھوٹے پراپیگنڈا پر جب سوشل میڈیا کا رد عمل آیا تو ہمیشہ کی طرح غریدہ فروقی نے رونا شروع کر دیا، جبکہ غریدہ کے ساتھی لفافے وہ اسٹینڈ ود غریدہ کہتے نظر آئے. غریدہ کے ساتھ غلاظت بکنے کے بعد جو ہوا وہ بھی زیادتی تھی. غریدہ کا رونا بنتا بھی تھا. کچھ ٹویٹس دیکھیں، اسی طرح کے ہزاروں ٹویٹس تھے. میر محمد نے لکھا، سعادت حسن منٹو کہتے تھے کہ خاص قسم کی شاعری فقط ایک خاص محلے کی خواتین ہی کر سکتی ہیں. دہائیوں سے سوچتا رہا کہ ان خواتین کا کام شاعری نہیں ہوتا، مگر آج منٹو سچا نکلا. اینکر پرسن جمیل فاروقی نے ٹویٹ کیا، سعادت حسن منٹو صاحب فرماتے ہیں کہ قلم فروش صحافی جسم فروش عورت سے زیادہ بد کردار ہوتا ہے. عالم ارواح میں موجود جناب منٹو صاحب سے بصد احترام اتنا پوچھنا تھا کہ وہ والی صحافی اگر عورت ہو تو جملہ کیا بنے گا. اس پر نئی مرشد ایڈوکیٹ نے لکھا، جمیل فاروقی صاحب قلم فروش کوشش تو بہت کر رہے ہیں کہ چوتھی بار گدھے کو ندی پار کروا سکیں، لیکن لگتا نہیں کہ قلم فروش اس میں کامیاب ہو سکیں گے. فلک جاوید نے کہا، بے شرمی جھوٹ اور بے غیرتی کا مقابلہ ہو تو غریدہ جیتے گی یا پٹواریوں کی باجی مریم. صابر شاکر کا یہ ٹویٹ دیکھیں، کہا بشرا بی بی گرفتاری نہ دیتی تو لفافہ ایک بیانیہ تھا، بشرا بی بی نے گرفتاری دے دی تو سارا پلان بیانیہ بڑھ گیا. پھر سارا دن سوچا گیا کہ اب کیا کریں، پھر خود ہی بغیر درخواست کے بنی گالا سب جیل قرار دے کر وہاں منتقل کر دیا. پھر دوسرا بیانیہ دیا گیا. اس سے پہلے اسی غریدہ فاروقی نے بغیر ثبوت کے پی ٹی آئی رہنما ریحان کے قتل کا الزام بھی پی ٹی آئی پر لگا دیا تھا. اس پر میر محمد نے جواب دیا، لکھا اس قتل کے چند گھنٹے بعد دہشت گرد جماعت داعش نے عربی میں اور انگریزی میں بیانیہ جاری کرتے ہوئے ذمہ داری قبول کی. اس خاتون کو شرم سے ڈوب مرنا تو نہیں آئے گا، کیونکہ شرم کی موجودگی لازم ہوتی ہے جو یہاں غیر موجود ہے. دوسری طرف مریم کی زبان بھی بالکل یہی تھی جو لفافوں کی تھی. کہا مجھے سزا ہوئی تو مجھے آج تک کوئی سہولت نہیں ملی. کے پیچھے وہ بھی سلاخوں کے پیچھے کیوں نہیں ہے؟ سکرین پر دیکھیں، مریم نے جب نیب دفتر پر حملہ کیا تھا تو یہ اس وقت بھی سزا یافتہ تھی. ایک چال ہے جس کے ذریعے یہ ثابت کیا جائے گا کہ بشرا بی بی کے ساتھ لاٹوں والا سلوک ہو رہا ہے. اگر تم اس پولیٹیکل گیم کو نہیں سمجھ رہے. خرم سلام نے جواب دیا، اس مریم سے بڑی سہولت لی کس نے؟ آج تک مجرمہ ہونے کے باوجود جلسے کرتی پھرتی تھی. فاطمہ نے ٹویٹ کیا، یہ ہیں وہ 4 BMW کاریں جو نواز شریف اور مریم صفدر نے مل کر توشہ خانہ سے چوری کی. عمران افضل راجہ نے لکھا، آ گئی ہاؤس ریسٹ والی بلی تھیلے سے باہر. بشرا بی بی کو بنی گالا بھیجنے کا مقصد بنی گالا پر قبضہ کرنا تھا. فیاض شاہ نے ٹویٹ کیا، اے اللہ اتنی زندگی ضرور دینا کہ اس عورت کا غرور اور نفرت خاک میں ملتے اپنی آنکھوں سے دیکھ سکوں. وزیر اعظم مریم بی بی، نواز شریف صاحب پریزیڈنسی بالکل جا سکتے تو شہباز صاحب باپ بیٹا وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ بن سکتے ہیں نا، بنے تھے نا، بھول گئے. انا للہ و انا الیہ راجعون، کل نفس ذائقۃ الموت. مریم نواز وزیر اعظم، نواز شریف صدر، شہباز شریف وزیر اعلیٰ پنجاب، اسحاق ڈار وزیر اعلیٰ سندھ، حسن نواز جو چیئرمین سینٹ، ایک بندہ نکال کے آرمی چیف لگا لے، نکال کے DGI. عامر صاحب، ہاں جنید صفدر رہ گیا، سوری اس کو بھی کوئی عہدہ دے دی. سکرین پر جیو نیوز کی یہ خبر دیکھیں. بہت سے قانون دانوں سے پوچھا کہ بشرا بی بی کو سزا کیوں ہوئی، کوئی ایک بھی نہیں بتا سکا کہ بشرا بی بی کا جرم کیسے بنتا ہے. اس پر عمران افضل راجہ نے لکھا، ابھی تو اور بہت کچھ حیران کن باہرانہ ہے، دیکھتے جائیں. اگر جیو پر یہ حالات ہیں تو عوام میں کیا ہوں گے. سکرین پر نون لیگ کی گندی سیاست کے اثرات دیکھیں. نون لیگی عطا تارڑ المعروف ڈین ٹونک والے بندر کی بے بسی دیکھیں. اپنے جلسے کے بارے میں یہ نہیں لکھا کہ مریم پرفارم کریں گی، شہباز کریں گے، نواز کریں گے یا یہ خود غلاظت نکالیں گے. احتیاطاً جلسے کا ذکر تک نہیں کیا. لکھا آج عارف لوہار لائیو پرفارمنس دیں گے، آج شام 5 بجے ٹاؤن شپ بازار لاہور. شیر ایک وری پھر. اینکر پرسن عدنان عادل نے کہا، اس وقت اہم ترین بات صرف ایک ہے، 8 فروری کو اپنا ووٹ ڈالیں اور بس ووٹ ڈالیں.